बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। सी न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम करंट सीन और मैं हूं जहां से नाज़रीन इलेक्शन कमीशन की जानिब से दोबारा एक उन्होंने फ़ैसला किया कि वो सुप्रीम कोर्ट में जाएंगे। लेकिन वो क्यों जाएंगे? वो जाएंगे, बल्ला वापस मिल गया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, इंतखाबी निशान उनको वापस मिल गया है। पेशावर हाई कोर्ट का एक बड़ा फ़ैसला सामने आ गया है। इसी पर बात करेंगे। आज हमें स्टूडियो में ज्वाइन किया है सीनियर साफ़ी यासीन लक साहब ने। यासीन लक साहब, आपका बहुत शुक्रिया। यासीन लक साहब, बल्ला मैदान में दूसरी जमातें इम्तिहान में, कैसे देखते हैं आप इसको? जी बहुत शुक्रिया जाजिब। बल्ले का निशान वापस मिल गया है और पीटीआई के कारकुनों में खुशी की लहर भरपूर पाई जा रही है। यकीनन उनका हक था। देखें, कोई भी इंतखाबी जो निशान होता है किसी पार्टी का एक बुनियादी हक होता है। यहाँ पाकिस्तान में शरह ख़वानदगी की जो शरह है सामने, वो इंतहाई कम है। तो लोगों के सामने, अवाम के सामने, वोटर है उसके सामने पर्ची पर एक वाहिद निशान ही होता है जो उसको मेंशन करता है, जो उसको नॉमिनेट करता है कि उसने किस पे, क्योंकि वो नाम किसी पार्टी का या कैंडिडेट का पढ़ने की अहलियत नहीं रखते। आलमोस्ट हमारी शरह ख़वानदगी ख़ास तौर पर देही इलाकों में वो बहुत कम है। तो इसलिए बल्ले का निशान वापस लेने का मतलब है कि आप किसी पार्टी को या उस पार्टी वर्कर्स, उनके जो कैंडिडेट्स हैं, उनको बुनियादी हकूक़ से महरूम कर रहे हैं। पेशावर हाई कोर्ट का फ़ैसला खुश आइंद है, उसमें पीटीआई को बल्ला वापस कर दिया। तो हम दूसरी तरफ आप ये भी देख रहे हैं कि इलेक्शन कमिश्नर और पाकिस्तान की जानिब से सुप्रीम कोर्ट जाने का अंदिया दिया गया है इसी बल्ले के निशान की वापसी के हवाले से। बल्ले का निशान वापस क्यों दिया गया, इस सिलसिले में इलेक्शन कमीशन आज सुप्रीम कोर्ट से रजू करेगा। अगर ऐसा करता है तो वो जो इमरान खान साहब ने माजी में इल्ज़ामात आयद किए थे सिकंदर सुल्तान साहब पे, चीफ इलेक्शन कमिश्नर पे, जानबदारी के हवाले से दीगर मामलात में, और इतनी ज़ातियात लेवल पे आके अगर इलेक्शन कमीशन जाता है सुप्रीम कोर्ट, तो उनके इल्ज़ामात जो थे वो तक़वियत पकड़ जाएंगे कि वाकई ही ये किसी एक के निशाने पर उसकी वो प्रमोट कर रहे हैं और उसके मुखालिफ जो है उम्मीदवार और सियासी जमात है उसकी लेग पुलिंग कर रहे हैं, उसके ख़िलाफ़ चल रहे हैं। तो वो जानबदारी का इल्ज़ाम जो है वह तक़वियत पकड़ जाएगा। तो मेरा नहीं ख्याल कि चीफ़ इलेक्शन कमीशन को जाना चाहिए सुप्रीम कोर्ट बल्ले के निशान की मुखालफत में। ठीक है, जो हाई कोर्ट का फ़ैसला है उन्हें कबूल करना चाहिए, एक्सेप्ट करना चाहिए, सरखम तस्लीम करना चाहिए। तमाम पार्टीज़ के लिए राहें जो है ना खुली छोड़ दें। जो भी फ़ैसला करेगी अवाम करेगी, वोट करेगा, और जो सूरत हाल सामने आएगी सब देख लेंगे। उसमें हमें ख़ास तौर पर सरकारी इदारों और सरकारी कुर्सी पर बैठकर किसी किस्म की जानबदारी वो ज़ेब नहीं देती किसी भी इदारे के सरबराह को। जी यासीन लक साहब, जैसे ही फैसला आया है, अगर ये तो चलता ही आ रहा है तारीख का, अगर देख लें जितने भी फैसले आते हैं, अगर किसी जमात के हक में फ़ैसला आ जाता है तो वो बड़ा खुश होते हैं, कोई रिएक्शन नहीं आता। लेकिन जब उसके मुखालिफ आ जाता है तो अदालत के ख़िलाफ़ भी बयानात शुरू हो जाते हैं, बड़े सख्त बयानात शुरू हो जाते हैं। अभी रिसेंटली इसी जो है बल्ला वापस करने पर भी नून लीग ने बड़ी तनकीद का निशाना बनाया है। ये चीज़ कब ख़त्म होगी? देखें, पार्टीज़ एक दूसरे पर इख्तलाफात राय रखती हैं, हक़ है उनका, सियासी जमातों का, उनके कारकुनों का, उनके किसी भी इक़दाम के हवाले से अदालतों में जाना, तनकीद का निशाना बनाना उनका हक़ है। लेकिन किसी सरकारी इदारे का वो बार बार किसी एक जमात, एक फ़र्द के ख़िलाफ़ इदारों में जाकर उसके रास्ते में रुकावटें खड़ी करना, ये बात गलत है। इदारों के सरबराहान हों या आला अफसरान हों, उनको ज़ेब नहीं देता कि वो किसी जमात की नुमाइंदगी के तौर पर सामने आए कि हाँ और किसी की मुखालफत कर रहे हों या किसी की फेवर में जा रहे हों। ये ज़ेब नहीं देता किसी भी जमात को, ये प्रैक्टिस गलत है। ठीक हो गया, प्रोग्राम के इख्तिताम की तरफ जाते हैं। यासीन लक साहब, दूसरी जमातें बल्ले के निशान के पीछे पड़ी हुई हैं, बल्ला वापस क्यों मिल गया, लेकिन प्रॉपर अपनी कंपेन का आगाज़ नहीं किया हुआ। अगर मुल्तान से देख ले, कोई इलेक्शन का माहौल नहीं है, कोई इलेक्शन की गर्मा गर्मी नहीं है, जैसे एक माहौल पहले होता था, आपने तो देखा हुआ है। तो इस दफ़ा वो वाला माहौल नहीं है। लेवल प्लेइंग फील्ड की बात करें या हम इसको कह सकते हैं कि साड़ी गल हो गई है? जी बिल्कुल, लेवल प्लेइंग फील्ड तो इस वक्त कहीं नज़र नहीं आ रही। ख़ास तौर पर आप सियासी जमातों के इत्तेहाद की बात करें। एक और चीज़ भी मैं आपको बताऊं कि वाहिद इलेक्शन है पाकिस्तान की तारीख़ का जहां पर जो हरीफ जमातें हैं वो इतनी यकजा हैं कि एक दूसरे के ख़िलाफ़ जो बयानबाजी होती थी, जो इल्ज़ामात की बुछाड़ होती थी, जो एक प्रॉपर कंपेन लॉन्च की जाती थी, प्रिंट मीडिया हो चाहे इलेक्ट्रॉनिक मीडिया हो, उस पर कि फ़लाँ ने ये किया, जैसे माजी में पीपल्स पार्टी नून लीग किया करती थी, वो नहीं है। पीडीएम जब से मुत्तहिद हुई है
وہ ایک طرف سے تو پاکستان اور پاکستانی عوام کے لیے ایک اچھا شگون ہے کہ چلیں سکھ کا سانس تو ملا، عوام کے لیے ایک دوسرے کو استعمال کرتے تھے، عوام کو استعمال کرتے تھے ایک دوسرے کے خلاف گالم گلوچ اور الزام تراشی کے لیے، اب وہ کام ختم ہو گیا۔ دوسری طرف اس کا نیگیٹو امپیکٹ یہ ہے کہ عمران خان کا وہ بیان اور بیانیہ وہ سچ ثابت ہو گیا ہے کہ یہ جب بھی کوئی امریکہ اسرائیل مخالف قوت پاکستان میں متحرک ہوگی، یہ بیان جنرل حمید گل نے بھی دیا تھا، سابقہ جنرل مرحوم اللہ پاک ان کو جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، انہوں نے بھی یہ بیان دیا تھا کہ جب بھی پاکستان میں امریکہ اسرائیل مخالف قوتیں متحرک ہوگی تو وہ ان کو کچل دیا جائے گا، ان کو خفیہ جو ہاتھ ہوتے ہیں، جو خفیہ قوتیں ہوتی ہیں، ان کو کسی نہ کسی ذریعے سے استعمال کر کے کچل دیا جاتا ہے۔ تو وہ یہی بات ہے کہ دیگر تمام متحد ہو جاتے ہیں اور کسی ایک کو جو بھی امریکہ مخالف بیانیہ سامنے لاتا ہے اس کو کچل دیا جاتا ہے۔ یہی کچھ صورتحال ہمارے سامنے اس وقت پی ٹی آئی کے جو خلاف ہے، یہی تاثر نظر آ رہا ہے کہ اس نے امریکہ اسرائیل مخالف بیانیہ جو ہے وہ بڑا فرنٹ پہ آ کے کھیلا اور ان کو سخت موقف اپنایا، جس کی وجہ سے انہیں اقتدار سے نہ صرف ہٹایا گیا بلکہ اب ان کی زندگی کو کیسز کی مد میں اور دیگر خطرات بھی لاحق ہیں۔ تو یہ اللہ نہ کرے کہ ایسا کوئی ہو۔ البتہ دیگر جو سیاسی جماعتیں ہیں وہ پوری طرح سے ننگی ہو گئی ہیں کہ یہ لوگ اقتدار کی خاطر بالکل ایک ہی طرز کے، ایک ہی سوچ کی مالک ہیں، ایک ہی ان کا ماٹو ہے۔ یہ بیان بازی، مخالف لڑائیاں ماضی میں جو ہوا کرتی تھیں، یہ سب نورہ کشتی تھی، یہ ڈرامہ ہوا کرتی تھی، تو وہ ڈرامہ اب چلنے والا نہیں ہے۔ عوام کو بالکل واضح نظر آ گیا کہ یہ سب نورہ کشتی تھی، ایک جیسے ہیں، ہمیں استعمال کیا کرتے تھے آپس کی لڑائیوں بیان بازی میں۔ اب یہ سب مفادات کی جنگ لڑ رہے ہیں، عوام یہ چیز دیکھ رہی ہے اور بڑی آپ کو یہ چیز سامنے بھی آ رہی ہے کہ پی ڈی ایم کی مختلف جماعتوں کے امیدوار جب اپنی الیکشن کمپین کے لیے فیلڈ میں جانے ہیں تو انہوں عوام کی طرف سے سخت رد عمل کا سامنا ہے۔ جی جی، وہاں پر مختلف حلقوں میں، مختلف علاقوں میں، مختلف صوبوں میں کینڈیڈیٹس پر تشدد، پتھراؤ، انڈے مارنا اور یہ چیزیں سب یہ بڑا ہو گیا۔ تو یہ عوام کا وہ غیظ و غضب ہے جو پی ڈی ایم نے مہنگائی، بے روزگاری اور معیشت کی تباہی کے حوالے پر جو مسلط کیا تھا عوام پہ۔ تو اور آج اگر وہ کوئی بیانیاں لے کے جاتے ہیں کہ جناب ہم یہ کر دیں گے، وہ کر دیں گے، 40 سال کے میں وہ جماعتیں نہیں کر سکیں، عوام نے اب وہ چیز ان کو جو ہے نا وہ باور کرانا شروع کر دی کہ تم لوگ اس طرح نہیں کر سکتے۔ وہ ریئیکشن ہے، وہ فطرتی ہے، وہ آنا ہے، وہ آ رہا ہے اور وہ مزید بھی آئے گا۔ ٹھیک ہو گیا۔ یاسین لگ صاحب، بلہ تو واپس مل گیا ہے، آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس بلے سے عمران خان صاحب الیکشن کی اننگز خود کھیلیں گے؟ دیکھیں خان صاحب الیکشن کی اننگ پلاننگ کے حوالے سے تو خود ہی کھیلے، جو پارٹی کے ڈسیزن ہیں، بے شک وہ چیئرمین نہیں رہے لیکن پس پردہ جو پارٹی پالیسیز ہیں زیادہ تر انہی کی ہدایات اور اقدامات کے تحت آ رہی ہیں، مل رہی ہیں پارٹی کو، اور پارٹی اس کے تحت اپنے الیکشن کی طرف جا رہی ہے۔ جی جی، وہ چیز پارٹی کو چلا رہے ہیں، جیل میں بھی بیٹھے ہیں، اپنی پالیسی آلموسٹ انہی کی چل رہی ہیں، اور آنے والے وقتوں میں جو صورتحال ہے وہ عمران خان کا سحر تو عوام پر ہے، وہ سحر اپنا کام کر رہا ہے، عوام میں وہ بڑا ہی دن بدن بڑھ رہا ہے بلکہ۔ تو وہ اگر الیکشن صورتحال جو پولنگ ہے، اگر الیکشن مینیج نہ کیے گئے تو یقیناً اس وقت صورتحال پی ٹی آئی کی بڑی نمایاں نظر آ رہی ہے۔ ٹھیک ہو گیا جی ناظرین، یہ تھا آج کا پروگرام۔ باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے سی نیوز۔ اپنا بہت سارے رکھیے خیال۔ پاکستان زندہ باد۔ رزق اللہ کے ہاتھ میں ہے، اور کبھی کبھی رزاق رزق کی تقسیم کا اعزاز ان لوگوں کو بھی عطا فرما دیتا ہے کہ جو حالات کی کڑی دھوپ میں شجرے سایہ دار ہوتے ہیں۔ ملتان میں سلطان فاؤنڈیشن کی جانب سے مختلف مقامات پر سینکڑوں افراد کے لیے سلطان دسترخوان سجایا جاتا ہے۔ ہر انسان سلطان دسترخوان کا مہمان بنتا ہے۔
بلا شبہ سلطان فاؤنڈیشن انسانیت کا قابل فخر سرمایہ ہے، اور بھلے ہی ایسے ادارے ہوں یا افراد، وہ غربت و افلاس کے سلگتے صحرا میں احساس کی چھتریاں بنتے ہیں۔